अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, कुछ आमाल ऐसे होते हैं जो इंसान को दुनिया में इज़्ज़त तो देते हैं मगर आखिरत में उसे ज़िल्लत के समंदर में डबो देते हैं। आज हम एक ऐसे अमल का अंजाम सुनेंगे जिसे देखकर ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान रह गए। आखिर ये किसका अंजाम है और क्यों उसे इतना अज़ाब दिया गया? आइए हदीस पाक की रोशनी में हम ये सब कुछ जानते हैं। हज़रत सामुरा बिन जुंदुब रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मैंने रात को ख्वाब में देखा, दो शख्स मेरे पास आए और वो मुझे मुक़द्दस ज़मीं की तरफ ले गए। हम चलते गए यहाँ तक कि हम खून के दरिया के पास पहुँच गए और मैंने देखा उस खून के दरिया के दरमियान में एक शख्स खड़ा है और उस खून के दरिया के किनारे पे दूसरा शख्स खड़ा है जिसके हाथ में पत्थर हैं। अब वो जो खून के दरिया के अंदर खड़ा है वो बाहर निकलता है, बाहर निकलने की कोशिश करता है, बाहर वाला शख्स उसे पत्थर मारता है। वो अंदर वाला शख्स जब भी बाहर आने की कोशिश करता है तो बाहर वाला शख्स उसके मुंह पे पत्थर मारता है और उसे बाहर नहीं आने देता। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मैंने पूछा ये क्या है? तो जवाब मिला, अल्लज़ी रअयतहु फिन नहरी आकिलुर रिबा। ये शख्स जो खून के दरिया के अंदर खड़ा है दरमियान में, ये सूद खाने वाला शख्स है, सूद का कारोबार करने वाला शख्स है। इसी हराम काम की वजह से इसे सज़ा दी जा रही है, इसे अज़ाब में मुब्तला किया गया है। तो नाज़रीन कराम, हदीस पाक की रोशनी में ये बताया गया है कि कोई शख्स सूद खाए, सूद का कारोबार करे, सूदी मामले में शरीक हो, सूद का लेन देन करे, सूद पर गवाह बने, सूद के मामले को लिखने वाला हो, तो ये सारे लोग जो हैं ये बराबर के शरीक हैं, गुनाह में बराबर के शरीक हैं और अल्लाह का वबाल इन सब के ऊपर बराबर होगा। अल्लाह का जब अज़ाब आएगा, जो अल्लाह ने इस सूद के मामले पे सज़ा मुकर्रर की है, अज़ाब तैयार किया है, उसमें ये सारे बराबर के शरीक होंगे। सूदी मामला करने वालों में से किसी के साथ रियायत नहीं की जाएगी। और सूद एक ऐसा बुरा अमल है जो रब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ऐलान जंग है। और यहाँ पे मैं आपको एक ज़िम्नन बात भी कर दूँ कि हमने अपनी आँखों से देखा है, बहुत सारे लोगों को देखा है जो सूद के मामलात करते हैं, सूद का कारोबार करते हैं या सूद खाते हैं और फिर वो अल्लाह के अज़ाब में मुब्तला हो जाते हैं। अल्लाह की पकड़ उन्हें ज़रूर होती है, अल्लाह की गिरफ्त में आ जाते हैं। या तो अल्लाह ताला उनका जो पैसा होता है, जो माल दौलत होती है, अल्लाह उसे ज़ाया कर देता है, या अल्लाह ताला उनको औलाद दे के उसे नाफरमान कर देता है, या अल्लाह ताला उनको औलाद देता है, अपाहज और मजूर हो जाते हैं। तो किसी न किसी सूरत में अल्लाह ताला सूद खाने वालों की गिरफ्त ज़रूर फरमाता है। अल्लज़ीना याकुलून रिबा, वो लोग जो सूद खाते हैं, ला यकूमून कमा यकूमुल्लज़ी यतखब्बतहु शैतानु मिनल मस, वो क़यामत के दिन नहीं खड़े हो सकेंगे मगर उस शख्स की तरह कि जिसको शैतान ने छू के, शैतान ने मस करके पागल कर दिया हो। तो जिस तरह वो शख्स खड़ा होता है, ये सूद खाने वाले भी क़यामत के दिन उसी तरह खड़े होंगे। और ये इसलिए है कि ये जो सूदी हैं, जो सूद का कारोबार करते हैं, सूद खाते हैं, फिर ये दलीलें तो बना लेते हैं ना, दलीलें घड़ लेते हैं, लोगों को तसल्ली तो देते हैं और लोगों को इत्मीनान देते हैं, लोगों को कायल करते हैं
اور دلائل ان کے پاس موجود ہوتے ہیں اپنی طرف سے بنائے ہوئے۔ تو یہ قرآن کہتا ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں، ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا، یہ اس لیے کہ انہوں نے کہا جو بیع ہے مثل الربا، وہ سود کی مثل ہے، یعنی بیع، خرید و فروخت، تجارت، وہ تجارت جو اسلامی اصولوں کے مطابق کی گئی ہو، رزق حلال، اس کے بارے میں یہ سودی کہتے ہیں یہ جو بیع ہے نا یہ بھی سود کی مثل ہے۔ تو اللہ نے فرمایا وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، ہم نے بیع کو حلال کیا ہے، بیع کو حلال کیا ہے، خرید و فروخت کو، تجارت کو ہم نے حلال کیا ہے، وحرم الربا، اور سود کو ہم نے حرام کیا ہے، یعنی بیع کو حلال کیا اور سود کو حرام کیا۔ فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا فلہ ما سلف، اب جنہوں نے سودی معاملہ کیا، سود کھایا، سود کا کاروبار کیا، اگر وہ اللہ کی طرف سے نصیحت آنے کے بعد، موعظۃ من ربہ، رب کی طرف سے نصیحت آنے کے بعد اگر وہ باز آ گئے، فانتہا، وہ رک گئے، وہ باز آ گئے، فلہ ما سلف، جو پیچھے گزر چکا ہے گزر چکا ہے، وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ، وہ ان کا جو معاملہ ہے وہ اللہ کے سپرد ہے۔ یہ اللہ کی نصیحت آنے کے بعد، پیغام حق سننے کے بعد، سود کی حرمت والے احکام فرامین سننے کے بعد کہ سود حرام ہے، سود رب رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے، سود کو اللہ نے حرام کر دیا ہے، سود کھانے والا اللہ کے عذاب میں مبتلا ہوگا، اللہ اس کو سخت عذاب دے گا، یہ سارا کچھ سننے کے باوجود ومن عادا، پھر بھی وہی کام کرتے رہے، اسی سود والا کاروبار کرتے رہے، سود والے معاملات کرتے رہے، سود کھانے سے نہ رکے، باز نہ آئے، تو فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، اللہ فرماتا ہے یہی وہ لوگ ہیں جو جہنمی ہیں، جہنم میں ڈالے جائیں گے، جہنم کی آگ کا یہ لوگ ایندھن بنیں گے، ان کو معاف نہیں کیا جائے گا، جہنم کی آگ میں رہیں گے، جہنم کے اندر ڈالے جائیں گے، ہم فیہا خالدون، اور ہمیشہ جہنم کے اندر رہیں گے، ان کو رعایت نہیں دی جائے گی۔ تو ناظرین کرام، یہ آپ نے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے سود کو حرام کیا ہے، سود کھانے والے کے کاروبار میں، پیسے میں، رزق میں برکت نہیں رہتی، اس کے گھر میں رحمت نہیں آتی، اس کی عمر میں، اس کی اولاد میں اللہ برکتیں چھین لیتا ہے، برکتیں ختم کر دیتا ہے، اور انہیں دنیا اور آخرت کے اندر رسوا کرے گا۔ اللہم احفظنا منہ۔ تو ناظرین کرام، یہ پیغام حق ہے، رب اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام ہے، یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، صدقہ جاریہ کی نیت سے، تو اس پہ اللہ آپ کو بھی اجر و ثواب عطا کرے گا، جتنے لوگوں تک یہ پیغام جائے گا اللہ آپ کو ثواب عطا کرے گا، اجر عطا کرے گا۔ تو ویڈیو کو لائک بھی کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں، اور چینل کو بھی سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ اگلی آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ جزاکم اللہ تعالی فی الدارین۔